मामा उठो, उठती क्यों नहीं, मेरी मामा को बाबा ने मार दिया है। ये अल्फाज सोशल मीडिया पर हर जानिब आपको एक मासूम फूल जैसे बच्चे के सुनने को मिल रहे होंगे, जिसके सामने उसकी मां को बेदर्दी से बाप ने 14 गोलियां मारकर खत्म कर दिया। जनाब अली चंद रोज कबल ये वाकया लाहौर में पेश आया कि तूबा, जिसकी उम्र 29 साल है, 5 बच्चों की मां है, 5 बच्चों की मां के सामने इसके दरिंदे शोहर ने अपनी बीवी को कहा कलमा पढ़ लो। कलमा पढ़ा तो साथ ही 14 गोलियां उसके मुंह में मारी और उसके बाद उसके बेजान जिस्म को अपनी गली में लाकर फेंक दिया और उसके बाद ससुर को फोन किया कि आकर अपनी बेटी का बेजान जिस्म ले जाओ और अगर मेरे खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज करवाया तो तुम्हारी जान भी ले लूंगा। जनाब अली आखिर इन बच्चों का कसूर क्या था और ये शोहर अपनी बीवी को इतना क्यों मारता था? 10 साल तक ये औरत अपने शोहर का तशद्दुद बर्दाश्त करती रही, मारपीट बर्दाश्त करती रही, लेकिन बिल आखिर जब अपने माँ बाप से मिली, माँ बाप को सारी रुदात बताई, तो माँ बाप ने आगे से क्या कहा, सारी तफसीलात इस वीडियो में आपको बताऊंगा। इस लड़की का नाम है तूबा, जो गुजरपुरा में, लाहौर का इलाका गुजरपुरा है, यहाँ पे इसकी शादी हुई थी आज से 10 साल कबल। अब शादी किस तरह हुई? जिस नौजवान के साथ शादी की, इसने छुप कर इसके साथ निकाह किया। फिर चंद रोज बाद लड़की ने अपने घर वालों को बता दिया कि मैंने फलां शख्स से निकाह कर लिया। घर वालों ने कहा बेटा ऐसे नहीं, आप दोबारा से हम आपका निकाह करेंगे, घर वालों को इकट्ठा करेंगे, हम इज्जत के साथ आपको रुखसत करेंगे, अगर आप ऐसे चली गई या भाग गई तो हम मुआशरे को क्या मुंह दिखाएंगे। जनाब अली लड़की के माँ बाप ने उस लड़के को घर बुलाया, उसके खानदान को घर बुलाया, अपना खानदान इकट्ठा किया, निकाह किया और रुखसत कर दिया। अब शादी के चंद रोज बाद ही इस शख्स ने अपनी बीवी को उसके माँ बाप से मिलने से रोक दिया। 10 साल तक ये लड़की अपने माँ बाप को नहीं मिल सकी, 10 साल तक ये तशद्दुद बर्दाश्त करती रही। अब बच्चों के इंटरव्यू सामने आ रहे हैं, बता रहे हैं कि मेरे बाबा हमारी मम्मा को डंडों से मारते थे, प्लास्टिक के डंडे, लोहे के डंडे, यानी कोई ऐसी चीज जो हाथ में आ जाए उठाकर मार देते थे। मकसद क्या होता था? तूबा को तशद्दुद का निशाना बनाना, तूबा को मारना, तूबा को मारपीट करना। अब इस शख्स का काम क्या था? इस लड़की के माँ बाप ने कहा कि इस शख्स का काम है असला प्रोवाइड करना, मंशियात, लड़कियों को घर लेकर आना। जिस बात पर तूबा झगड़ा करती थी कि शादी मेरे साथ हुई और रंग रंगेलियां आप शाम को किसी और के साथ कर रहे होते हैं, ये चीज सरासर गलत है। अब 10 साल तक तूबा इन चीजों को बर्दाश्त तो करती रही, बिल आखिर अपने माँ बाप से राब्ता किया। अब आप ये भी देखें, एक जानिब शख्स तशद्दुद का निशाना बना रहा है और दूसरी जानिब बेतरपे बच्चों की पैदाइश भी करता जा रहा है। 5 बच्चे पैदा कर लिए, लेकिन इसको जरा शर्म नहीं आई कि 4 मुझे मासूम फूल जैसे अल्लाह ने बेटे दे दिए, एक बेटी दे दी, उसके बाद भी ये तूबा को मारपीट करता रहा। फिर उसके बाद हुआ कुछ यूं कि तूबा के ससुर ने तूबा के बाप से राब्ता किया कि खुदारा अपनी बेटी को आकर ले जाएं, आपकी बेटी के साथ मेरा बेटा जो करता है हमसे भी नहीं देखा जाता, अपनी बेटी को आकर आप ले जाएं। अब दूसरी जानिब बाप सोच रहा था कि पता नहीं मेरी बेटी मुझसे मिलेगी भी या नहीं, क्योंकि 10 साल से तो मिली नहीं और माँ बाप को इस बात का पता ही नहीं था कि मिलती क्यों नहीं। मिलती इसलिए नहीं थी कि शोहर मिलने से रोकता था, वो कहता था अगर वहां जाओगी तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। अपना घर बसाने के लिए 10 साल तक ये तूबा नामी लड़की अपने माँ बाप से दूर रही। फिर आखिरकार तूबा के घर वालों ने जब अपनी बेटी से राब्ता करने की कोशिश की, बेटी घर आई, सुलह सफाई हुई, बेटी ने घर आकर माँ बाप को सारी रुदात बताई पिछले 10 साल की कि मेरे साथ क्या कुछ होता रहा। ये रंग रंगीलियां करता है, लड़कियां घर लेकर आता है, शराबें पीनी और तरह तरह के जराइम करने, असला बेचना, ये चीज नाकाबिले बर्दाश्त हो चुकी है, मैं उसके साथ नहीं रह सकती। जनाब ये लड़की घर आ गई, कोर्ट से खुला लेने की कोशिश की और दूसरी जानिब ये कातिल शोहर भी 10 मरतबा जुबानी तलाक दे चुका था। अब जनाब जब ये केस अदालत में गया तो जज साहब ने कहा कि 5 बच्चे हो गए हैं, इन 5 बच्चों के मुस्तकबिल के लिए दोनों मिल बैठें और अपने घर को आबाद करें। अब लड़की उस शख्स की बातों में आ गई, जज साहब की बातों में भी आ गई कि ठीक है, जज साहब कह रहे हैं चली जाती हूँ, बच्चों का मुस्तकबिल ना खराब हो, अपना घर बसा लेती हूँ। लेकिन अब वो शख्स जो इसका शोहर था, उसके दिमाग में चीज बैठ गई थी कि इसने मुझ पर मुकदमा दर्ज करवाया, आखिर इसकी इतनी हिम्मत हुई कैसे। अब जनाब सुलह सफाई के बहाने अपनी बीवी को ले तो घर आया, 5 बच्चों को भी घर ले आया। अब 1 से 2 रोज गुजरे, 2-3 दिन तो कुछ भी नहीं कहा, तीसरा चौथा दिन जब आया दोबारा से वो चीजें रिपीट हुई माइंड में कि ये तो वही है जिसने मुझ पर मुकदमा दर्ज करवाया। अपने बच्चों को बोला कि अपनी मम्मा से बोलें कि कलमा पढ़ ले, आज मैं इसको मार दूंगा। अब बच्चे छोटी सी उम्र है, अब इंटरव्यूज भी दे रहे हैं बच्चे जो अपनी माँ को याद कर रहे हैं मोबाइल देखकर कि ये मेरी मम्मा है, मम्मा उठो, बाबा ने मम्मा को मार दिया। जब छोटे छोटे बच्चों के अल्फाज हैं, अब सोचें ये बच्चे जब कल को बड़े होंगे तो किस तरह इनके जहन में क्या सोचेंगे अपने माँ बाप के बारे में, अपनी माँ के बारे में कि हमारी माँ को तो हमारे बाप ने हमारी आंखों के सामने मार दिया था।
اب بچوں سے جب کہا کہ ماں کو بولو کلمہ پڑھ لیں، ماں نے کلمہ پڑھ لیا، کلمہ پڑھنے کے بعد ایک گولی ماری، جب جان چلی گئی سکون نہیں آیا، چین نہیں ملا، سر پہ گولی مارنے کے بعد باہر لے گیا، گھر سے باہر لے کر 14 گولیاں ماری اور کال کی اپنے سسر کو کہ اپنی بیٹی کو آ کر لے جاؤ۔ یہ شخص ابھی فرار ہے یا پولیس کی حراست میں ہے، اس چیز کی ابھی کنفرمیشن نہیں ہوئی، لیکن یہ کیس، یہ مقدمہ، یہ جو اس وقت کرائم چل رہا ہے سوشل میڈیا پر، ہر جانب ان بچوں سے ہمدردی کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور جو بچے کے نانا نانی ہیں ان کو تو اس شخص نے کہہ دیا ہوا تھا کہ آپ کے نانا نانی ہے ہی نہیں ہیں، مر گئے ہوئے ہیں۔ بچوں کو آج پتا چلا کہ ہمارے نانا نانی حیات ہیں، اور انہی کی گود میں یہ بچے بیٹھ کر چیخو پکار کرتے ہیں، ماں کو پل پل یاد کرتے ہیں۔ اور ابھی جو بچی ہے سب سے چھوٹی، دودھ پیتی بچی ہے، ایک لمحے کے لیے سوچے اس درندے شخص نے اپنے بچوں کے بارے میں بھی نہیں سوچا کہ 5 بچے پیدا کر لیے اور جس کی بدولت پیدا کیے اسی کو میں گولیاں مار رہا ہوں۔ جناب علی، پولیس کو چاہیے اس شخص کو گرفتار کر کے سخت سزا دے، عبرت کا نشان بنا دے کہ اس نے 5 معصوم پھول جیسے بچوں سے ان کی ممتا چھین لی، اور بچے اس وقت سوشل میڈیا پر ویڈیوز کے ذریعے، موبائل کے ذریعے اپنی ماں کو تلاش کر رہے ہیں، لیکن ان بچوں کو نہیں پتا کہ ماں اللہ کو پیاری ہو گئی ہے، ماں رخصت ہو گئی ہے۔ اور دوسری جانب جو طوبہ کی والدہ، اس نے کہا کہ جب میں اپنی بیٹی کو غسل دے رہی تھی تو میری بچی کے بال ایسے تھے کہ جب غسل دیتے وقت گرم پانی سے بال نکل رہے تھے، یعنی ٹوٹ رہے تھے، بالوں سے کھینچتے ہوئے یہ باہر لے کر گیا۔ اور ایک لمحے کے لیے سوچیں، ایک تو بے جان جسم مارنے کے بعد بھی اپنی بیگم کو تکلیف دیتا رہا، کتنی نفرت پھیل چکی تھی اپنے دل کے اندر، اتنی نفرت کہ 5 بچے پیدا کر لیے، لیکن ایک لمحے کے لیے احساس نہیں ہوا کہ میں اس کو کیوں مار رہا ہوں، بچوں کا کیا بنے گا، خود تو کہیں فرار ہو چکا ہوگا، پولیس کی گرفت میں آ جائے گا، جیل کاٹ لے گا، لیکن ان بچوں کو ماں کا پیار کون دے گا، ان بچوں کو ماں جیسی چھت کون دے گا۔ نانا نانی آج مشکل میں ہے، نہ ان کے پاس وسائل ہیں، گھر ان کا رینٹ پہ ہے، محلے دار مل کر بچوں کو کھانا دے دیتے ہیں۔ یہ مشکل گھڑی جو ان بچوں پر آئی ہے، اللہ ایسا وقت کسی پر نہ لے کر آئے، اور آپ آواز بلند کریں کہ طوبہ کا جو قاتل ہے، اس کا شوہر، اس کو عبرتناک سزا دینی چاہیے، کیونکہ ایک تو اس نے بچوں کی ماں ماری اور 5 بچوں سے ماں کا سایہ بھی چھین لیا۔ ساتھ ہی ساتھ سوشل میڈیا پر طوبہ کے ماں باپ کا انٹرویوز بھی سامنے ہے، جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ بچی نے ہماری یہ کہا تھا، بچے بتا رہے ہیں کہ ہمیں ماں کے گھر چھوڑیں، بچے نانی میں کے گھر جانا چاہتے ہیں، ایک عرصے سے ہم ملے نہیں، اب جب ملنا شروع کیا ہے تو ہمیں آپ ملنے کی اجازت دیں، ہم چلے جائیں۔ جناب یہی طوبہ کا قصور تھا۔ دوسرا، اپنے گھر میں رنگ رنگیلیاں کرتے اپنے مرد کو روکنا کہ بیوی میں ہوں، رنگ رنگیلیاں کسی اور کے ساتھ کرتے ہو، یہ ایک چیز عام ہو چکی ہے، اور معذرت کے ساتھ اس طرح کے واقعات آئے روز رپورٹ ہو رہے ہیں کہ مرد حضرات شادیاں ہو گئی ہیں، بچے پیدا کر لی ہیں، لیکن اس کے بعد بھی غیرت ان کے پاس سے بالکل بھی نہیں گزرتی کہ بچے پیدا کرنے کے بعد بھی ہم وہ حرکتیں کر رہے ہیں کہ جو اسلام ہمارا اجازت نہیں دیتا۔ ہم اسلام کے خلاف جا کر ایک تو بیوی سے غداری کر رہے ہیں، بیوی کو دھوکہ دے رہے ہیں، دوسرا بچوں کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ اپنی رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا۔ میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔